अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कारगिल की जंग के हवाले से, जिसने 19वीं सदी के आखिरी सालों में हिंदुस्तान और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात थे उन पर गहरे असरात मुरतब किए और इसके साथ साथ पाकिस्तान के बाद के आने वाले जो सियासी हालात हैं उनने भी इस जंग के बाद खासा असर लिया है। वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आज की कारगिल कहानी शुरू करने से पहले आपको बताएँ कि मुख्तलिफ़ इलाकों में मुख्तलिफ़ जंगें जो है मुख्तलिफ जिग्राफियाई सूरत हाल को देखकर लड़ी जाती हैं। तो इसी तरह से कारगिल की जंग के हवाले से भी एक प्लानिंग की गई थी। कारगिल कश्मीर के इलाके लद्दाख का एक ज़िला है। इसकी सरहद पाकिस्तानी इलाके गिलगित बल्तिस्तान से मिलती है, जबकि इसके करीब तरीन पाकिस्तानी शहर स्कर्दू वाक़ है। कारगिल फ़ौजी लिहाज से इसलिए भी अहम है कि श्रीनगर से लद्दाख आने वाली जो वाहिद शाहराह है NH1 ये यहीं से होकर गुज़रती है, जो लेह समेत दूर दराज इलाकों तक भी जाती है। लद्दाख ये वही इलाका है जहां एक तरफ सियाचिन और दूसरी तरफ चीन की सरहद है और इन दोनों इलाकों में लाखों हिंदुस्तानी फ़ौजी उनकी डिप्लॉयमेंट यहाँ पर मौजूद है और NH1 पर कब्ज़ा करके भारत को गर्दन से दबोचा जा सकता था। और यही वह मंसूबा था जिसको पहली बार 1996 में आर्मी चीफ जनरल जहांगीर करामत के दौर में उस वक्त के ISI के DG एनालिसिस जो बाद में आर्मी चीफ भी बने थे जनरल अजीज़ खान, इनने अपने सिपह सालार को उस वक्त ये मंसूबा पेश किया था। आर्मी के मुख्तलिफ शोबों की मुखालफत की वजह से इस मंसूबे को मुस्तरद कर दिया गया था, क्योंकि इस मंसूबे पर अमल करना ये बज़ाहिर नामुमकिन था और इससे बड़े पैमाने पर जंग छिड़ जाने का भी ख़तरा मौजूद था। चूँकि हिंदुस्तान चोलेंग और चमक सेक्टर पर बाद में जो है अपनी डिप्लॉयमेंट बढ़ा रहा था और 1984 में यानी 1984 में सियाचिन ग्लेशियर पर फौज कशी कर चुका था और ख़दशा था सप्लाई चेन पर अपनी गिरफ्त मजबूत बना सकता है। तो ऐसे में 1998 में कमाल संभालने के बाद जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इस ऑपरेशन पर अमल करने के हवाले से फ़ैसला किया और इस इलाके में का दर्जा हरारत -20 डिग्री तक गिर जाता था। यही वजह थी कि भारत अपनी जो पोस्टें हैं उनको खाली करके यहाँ से वापस लौट जाता था। सर्दी के दिनों में भारतीय पोस्टें खाली हो जाती थीं और ये इलाका जो है वीरान हो जाता था। जनरल परवेज़ मुशर्रफ वो जब आर्मी चीफ बने तो ऐसे में इससे कबल वो सियाचिन के महाज पर लड़ चुके थे। 1987 में वो पाक फ़ौज के एक हमले के मास्टरमाइंड भी थे, उनने उसकी प्लानिंग की थी और इस मंसूबा साजी के नतीजे में उस पर अमल करने के नतीजे में पाकिस्तान ने हिंदुस्तान की 2 पोस्टों पर कब्ज़ा भी कर लिया था। इसके साथ साथ वो मुख्तलिफ़ महाज़ों पर हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ लड़ चुके थे। इन इलाकों में उनका ख़ासा तजर्बा था। तो यही वजह थी कि वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इन इलाकों पर इस मंसूबे के तहत जो काम है उसको आगे बढ़ाने का फ़ैसला किया। इस मंसूबे में आर्मी चीफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल अजीज़, कमांडर 10 कोर महमूद अहमद और जनरल जावेद हसन जो कमांडर थे फेडरल कोर जो थी नॉर्दर्न एरियाज़ की, उसके कमांडर भी थे, वो भी इस मंसूबे में शामिल थे। और इस मंसूबे को भी एक खुफिया मंसूबा जो है वो रखा गया, इंतहाई खुफिया मंसूबा था ये, और इस मंसूबे को ऑपरेशन को पैमा का नाम दिया गया। आपको बताएं कि कमांडर इंटेलिजेंस थे वो भी इससे बेखबर थे, एयर फोर्स के जो चीफ थे वो भी इससे बेखबर थे, नेवल चीफ थे, हत्ता कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ या सदर पाकिस्तान रफ़ीक तारड़ थे वो भी इस सारे मंसूबे से लाइल्म थे। इस ऑपरेशन को अंजाम देने के लिए उस वक्त NLI यानी नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री का इंतखाब हुआ, चूँकि ये पहाड़ों के में इनकी डिप्लॉयमेंट थी और ये इन इलाकों की हिफाजत के हवाले से सिक्योरिटी फ़राइज़ के हवाले से ख़ासे तजर्बा रखते थे। तो नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री को मुंतखब किया गया। 16 जनवरी 1999 को पाकिस्तान के डायरेक्टरेट मिलिट्री ऑपरेशंस में इस हवाले से पहली सरकारी मीटिंग भी हुई, जिसमें सरसरी तौर पर इस ऑपरेशन के हवाले से डिस्कशन की गई। 29 जनवरी को वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को इस ऑपरेशन के हवाले से कुछ इतलात दी गई थी। साल 1999 के फरवरी के महीने में इस ऑपरेशन के हवाले से जो इब्तदाई मूवमेंट है वो शुरू हो चुकी थी और पाकिस्तान ने कुछ टीमें जो हैं वो रेकी के लिए LOC के उस पार भेजी, जिनने उन LOC के उस पार जो होने वाली रेकी है इसकी मूवमेंट की इत्तला जो है आर्मी के इंडियन आर्मी के कुछ लोगों को हुई और वहाँ के जो भारतीय कर्नल थे जसवंत ओबराय
ان نے اپنے ہیڈ کوارٹر کو یہ اطلاع دی کہ پاکستانی دستے LOC کے اس پار 6 کلومیٹر تک اندر آ چکے ہیں، لیکن ان کے جو حکام تھے، ان کی جو فوجی کمانڈ تھی، ان نے اس خبر کو محض ایک افواہ قرار دیتے ہوئے اس کو مسترد کر دیا اور اس پر کوئی سنجیدہ قدم نہیں اٹھایا۔ ادھر 21 فروری 1999 کو ہندوستانی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی یہ دوستی بس سروس پر سوار ہو کر پاکستان آ چکے تھے، لاہور یاترا پر وہ پہنچ چکے تھے، اور دونوں ملکوں نے اپنے جو باہمی مسائل ہیں، باہمی جو معاملات ہیں، ان کو گفت و شنید کے ذریعے حل کرنے پر بھی اتفاق کر لیا تھا۔ تو یہ دونوں چیزیں ایک ہی وقت میں چل رہی تھیں، لیکن مارچ کے مہینے میں ناردرن لائٹ انفینٹری کے اچھے خاصے جوان اور ان کے ساتھ جو مقامی مجاہدین تھے، جو مقامی عسکریت پسند تھے، ان کے ساتھ جو ہے وہ 150 کلومیٹر کی لمبی پٹی جو ہے، جس میں مشکو، دراس، کاکسر، کارگل اور بطالیق سیکٹر ہے، اس کی مختلف دشوار گزار چوٹیاں جو ہیں، ان کے لیے یہ لوگ نکل پڑے تھے، اور 15 سے 18,000 فٹ بلند چوٹیوں پر اب جو ہے وہ پاکستان آرمی کے جوان اور اسی طرح سے جو عسکریت پسند ہیں وہ قابض ہو چکے تھے، ان کی گرفت مضبوط ہو چکی تھی۔ وہ کہ ان پہاڑوں کو سر کرنا آسان نہیں تھا، بہت مشکل مرحلہ تھا۔ حفاظت کے پیش نظر بھاری گولہ بارود کو، اسی طرح سے بڑی توپوں کو لے جانا، یہ بھی ایک اہم سوال تھا، اور اس سوال کے جواب کے لیے اس وقت روس سے درآمد کیے گئے MI-17 جو ہیلی کاپٹر سے ان کی مدد لی گئی، اور بڑی توپوں کے پرزے کیے گئے۔ مختلف پرزوں کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے لٹکا کر مختلف پوسٹوں پر پہنچایا گیا تھا۔ اس وقت پاکستانی فوج 9 سے 10 کلومیٹر تک اندر جا چکی تھی۔ تمام منتخب کی گئی جو چوٹیاں تھیں ان پر بھی پاکستانی فوج کا قبضہ تھا، اس علاقہ تھا، اس کی حفاظت کے حوالے سے اقدامات بھی کیے جا رہے تھے۔ نیشنل ہائی وے جس کی اہمیت ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں، NH1، اس کی مانیٹرنگ ہے، اس کا کام بھی انجام دیا جا رہا تھا، اور جو اب NH1 پر چلنے والی جو موومنٹ تھی، فوجی کانوائے اب پاکستان آرمی کے رحم و کرم پر تھے، لیکن ہندوستان اب بھی اس سارے عمل سے بے خبر تھا۔ یہ بڑی حیرت انگیز بات ہے کہ اتنا بڑا فوجی آپریشن، اور اس سے ہندوستانی فوج اور ہندوستانی انٹیلیجنس وہ مکمل طور پر بے خبر رہی۔ ابتدا میں NLI کو منصوبہ تھا، اس کے تحت مشن پر روانہ کیا گیا تھا کہ وہ 10 سے 12 پوسٹیں ان نے قائم کرنی ہیں اور مختلف علاقوں میں ان نے اپنا قبضہ جمانا ہے، لیکن 10 سے 12 پوسٹیں ان نے بنانی تھیں۔ لیکن ایک روز پاکستانی بریگیڈیئر مسعود اسلم وہ ہیلی کاپٹر پر دشمن کے علاقے میں ہیلی کاپٹر پر جائزہ لے رہے تھے، تو ایسے میں انہوں نے دیکھا کہ یہ علاقہ جو ہے وہ دور دراز تک خالی پڑا ہے۔ انہوں نے اس کی اطلاع اس وقت کے آرمی چیف جنرل پرویز مشرف کو دی، اور انہوں نے اس خبر پر خوش ہو کر مزید 196 پوسٹیں قائم کرنے کا حکم دیا، اور صاف ظاہر ہے جب مزید 196 پوسٹیں قائم کرنی ہیں تو وہاں پر جوانوں کی ڈپوٹیشن جو ہے اس کو بھی بڑھانا تھا، افرادی قوت کی ضرورت تھی، خرد و نوش کی ضرورت تھی، اور اسی طرح سے جو گولہ بارود ہے یا توپیں ہیں ان کی مزید وہاں پر ضرورت پیش آ چکی تھی۔ نئی حکمت عملی کے تحت NLI کے جوان تمام علاقوں میں 24 کلومیٹر کا جو علاقہ تھا اس پر قبضہ کر چکے تھے، اور مجموعی طور پر کارگل اور دراس، مشکو، یہ تمام علاقے جو ہیں 96 مربع کلومیٹر کا علاقہ قبضے میں آ چکا تھا۔ یہاں پر کہانی میں تھوڑا ٹوسٹ آیا ہے۔ تاشی نامی چرواہا وہ اپنے ایک جانور کی تلاش میں، یاک کی تلاش میں ان بالائی علاقوں میں آیا، تو اس نے وہاں دیکھا کہ یہاں پر جو پنجو ٹاپ کا علاقہ ہے، یہاں پر پاکستانی آرمی کی ڈپلائمنٹ ہے، اور یہاں پر کچھ مورچہ کھودا جا رہا ہے، اور اس سارے عمل کی اطلاع انڈین آرمی کو تاشی نامی اس چرواہے نے دی، جس کے بعد یہ صورتحال بدلی۔ انڈین فوج نے 5 مئی کو 2 ریکی ٹیمز، جو 2 ریکی پارٹیز ہیں وہ نے روانہ کی، اور ان کو پاکستانی آرمی نے ٹریس کر لیا، اور اس وجہ سے ان کو ریکی پارٹیز کو شدید نقصان پہنچا۔ تب جا کر ہندوستان کو اس سارے معاملے کی حساسیت کا اندازہ ہوا، اور ہندوستان کے اس دوران جو ریکی پارٹیز کے ساتھ آنے والے لیفٹیننٹ سوربھ کالیا تھے، ان کی لاش کو پامال کرنے کا بھی الزام لگایا، اور پاکستان کی جو فوجی ایک رویہ ہے اس کو بدنام کرنے کی بھی ایک عالمی سطح پر کوشش کی۔ پاکستان آرمی نے لیہ کی واحد رابطہ سڑک
NH-1 जिसका हम पहले जिक्र कर चुके हैं, अब उस पर मुकम्मल तौर पर हिंदुस्तानी फ़ौज की जो मूवमेंट थी उसको रोक दिया था और हर गुज़रते दिन फ़ौजी कारवां अब पाकिस्तानी फ़ौज के निशाने पर थे। भारत के मुतअद्दिद जो फ़ौजी कानवाए थे वो निशाना बनाए जा चुके थे। 9 मई को दरास के और तलूंग की चोटियों पर बैठे पाकिस्तानी फ़ौजियों ने जो हिंदुस्तान के दूरदर्शन टेलीविज़न है उसका सेंटर है उसको निशाना बनाया और कारगिल में कायम फ़ौजी जो डिपो है हिंदुस्तानी आर्मी का फ़ौजी डिपो, इसको भी तबाह कर दिया। हिंदुस्तानी आदाद शुमार के मुताबिक इस एक कार्रवाई में हिंदुस्तान को उस वक्त 100 करोड़ रुपए से ज़ायद का जो नुकसान था वो उठाना पड़ा था। दरास, काक्सर और मशकू सेक्टर में पाकिस्तानी फ़ौज की मज़ीद पेशकदमी भी इसके साथ साथ जारी थी। उधर कारगिल में जारी तनाव है, इसकी खबर अब दिल्ली तक पहुंच चुकी थी और हिंदुस्तान के डिफेंस मिनिस्टर जॉर्ज फर्नांडिस थे, उनको सबसे पहले सरकारी सतह पर इसकी इत्तला दी गई और तब जाकर हिंदुस्तान ने जवाबी कार्रवाई का फैसला किया। हिंदुस्तानी फ़ौज ने ऑपरेशन विजय का आगाज़ किया और 2 लाख फ़ौजी कश्मीर से कारगिल की जानिब रवाना किए और 20,000 फ़ौजियों को जो जंग का इलाका है वहाँ पर तैनात कर दिया। भारत के अहदाफ जिनमें जो ऑपरेशन विजय का आगाज़ किया तो अहदाफ ये तय किए गए थे कि जो छीनी गई चोटियाँ हैं उनको वापस हासिल करना है, लेकिन इंडियन आर्मी ने ज़्यादा ज़ोर .5353 ट्राइगल हिल और .4875 पर रखा क्योंकि ये वो चोटियाँ थी जहाँ से जो NH-1 का इलाका है और कारगिल है ये बराह रास्त निशाने पर था, बहुत करीब था। इंडियन आर्मी जो है इस सारी सूरत हाल में 15 और 18 ग्रेनेडियर्स और नागा बटालियन अपने हमले जो है शुरू कर चुकी थी और मुतादिद हमलों में उनको नाकामी का सामना करना पड़ा था। बहुत सा जानी नुकसान भी उनका हो चुका था। आखिर उनकी जानिब से, हिंदुस्तानी आर्मी की जानिब से भारी तोपखानों के इस्तेमाल का, रॉकेट्स के इस्तेमाल का भी फैसला किया गया। मुतादिद कोशिशों में फिर भी हिंदुस्तान को नाकामी हुई और 24 मई को इंडियन आर्मी की मदद के लिए एयरफोर्स को तलब किया गया, जिसका मतलब ये था कि बाकायदा तौर पर ये एक ऑपरेशन, फौजी ऑपरेशन जंग की सूरत में तब्दील हो चुका है। इंडियन एयरफोर्स ने ऑपरेशन सफ़ेद सागर लॉन्च करने का फैसला किया। पाकिस्तानी फ़ौज को हिंदुस्तानी तैयारे निशाना बना रहे थे और इस दौरान NH-1 पर जो कार्रवाइयाँ हैं वो भी NLI की जारी थी और हिंदुस्तान की गोलाबारी तैयारों के ज़रिए भी जारी थी। तो NLI के जवान इस वक्त भी डट कर खड़े थे और 27 मई को बमबारी के लिए आने वाले 2 फाइटर जेट वो बिलाखिर NLI के जवानों के स्ट्रिंगर मिसाइल्स का निशाना बने और पाकिस्तान के जो फ़ौजी थे इनने 2 हिंदुस्तानी जो तैयारे थे उनको मार गिराया और इसके नतीजे में एक पायलट मारा गया और दूसरे पायलट को जंगी कैदी बना लिया गया और उसको बाद में 3 जून को वापस हिंदुस्तान के हवाले किया गया। जंग में भारत ने गनशिप हेलीकॉप्टर्स का भी इस्तेमाल किया। 28 मई को NLI ने भारत का हेलीकॉप्टर मार गिराया, जिसके बाद यहाँ पर फ़िज़ाई एतबार से दूसरा बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। पाकिस्तानी फ़ौज ने 1 जून 1999 को कश्मीर और लद्दाख में NH-1 पर शदीद शेलिंग थी, जिसके नतीजे में भारत को खासा नुकसान उठाना पड़ा। भारत की सप्लाई लाइन मुकम्मल तौर पर कट कर रह चुकी थी। अब भारत ने फ़िज़ाइया को मुकम्मल तौर पर अपनी मुकम्मल फ़िज़ाइया जो थी उसको इस ऑपरेशन में झोंक दिया और भारतीय लड़ाका तैयारे अब गनशिप हेलीकॉप्टर NLI के सप्लाई लाइन और मोर्चों पर, पोस्टों पर शदीद बमबारी कर रहे थे। भारत ने MiG-21, MiG-23, MiG-27 और बमबारी के लिए जो है वो दीगर फ़िज़ाई जो तैयारे हैं उनका भी इस्तेमाल किया और कारगिल में NLI की जो पोस्टें हैं, सप्लाई लाइन है, इन पर क्लस्टर बॉम्बिंग की गई और भारत की जो बड़ी फ़ौज थी उसने साथ साथ अपनी पेशकदमी की भी कोशिश जारी रखी। यूँ बड़ी फ़ौज का भी खासा नुकसान उठाना पड़ा चूँकि पाकिस्तानी NLI के जवान वो बुलंदी से जो उनकी बड़ी फ़ौज थी जो पहाड़ों पर चढ़ने की कोशिश कर रही थी उसको निशाना बना रहे थे।
تو یوں خاصا مشکل مرحلہ تھا بھارت کے لیے۔ بالآخر بھارت جو ہے وہ اب اس کے لیے کوئی چارہ نہیں تھا، اور بھارت نے اب معراج 2000 طیارے بھی جو ہے اس جنگ میں جھونک دیے، جن کی بمباری سے پاکستانی چوکیوں کی سپلائی لائن کٹ کر رہ گئی، اور یہ بھارت کو ایک بڑی کامیابی اس سارے عمل کے دوران حاصل ہوئی۔ اور NLI کے جوانوں کے کھانے پینے کی کا جو سامان تھا وہ بھی ختم ہو گیا۔ NLI کے جوان کئی ہفتوں تک بے سر و سامانی کے عالم میں لڑتے رہے۔ بھاری گولہ باری کی مدد سے انڈین آرمی نے متعدد چوٹیوں کو واپس اس دوران حاصل کیا اور ان کو اہم کامیابیاں بھی ملی، لیکن 9 جون کو بطالیق سیکٹر پر 2 اہم چوٹیاں اور 13 جون کو تولولنگ سیکٹر پر ہندوستانی فوج پوسٹیں ہیں ان کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ اس دوران بھارتی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی نواز شریف کو فون کر کے شدید احتجاج کر چکے تھے۔ ناردرن لائٹ انفینٹری کے جوان اب بھی متعدد پوسٹوں پر ڈٹے ہوئے تھے۔ اس آپریشن میں کافی اہمیت کے حامل ٹائیگر ہل تھی، یہ بہت اہمیت کی حامل تھی، NH-1 کے بہت قریب تھی، جہاں اب انڈین آرمی کو کئی حملوں کے باوجود ناکامی کا سامنا تھا۔ تب 4 جولائی کو سکھ ریجمنٹ، گرینیڈیئرز اور ناگس ریجمنٹ نے مشترکہ طور پر منصوبہ سازی کے تحت حملہ کیا، اور NLI کے چند جوانوں نے اس حملے کو 12 گھنٹوں تک روکے رکھا۔ بالآخر ہندوستان کو یہ کامیابی حاصل ہوئی کہ ٹائیگر ہل واپس ہندوستانی قبضے میں چلی گئی۔ ادھر یہ گمسان کا رن جاری تھا کہ وزیراعظم پاکستان میاں نواز شریف 4 جولائی کو امریکہ پہنچ چکے تھے۔ امریکہ نے مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کا بیڑا اٹھایا، اور 5 جولائی کو امریکی مداخلت سے جنگ بندی کا اعلان ہو گیا، جسے اعلان واشنگٹن کہا جاتا ہے۔ لیکن ابھی تک یہ سارا معاملہ تھما نہیں تھا، پاکستان فوجیوں کو واپس بلانے کا اعلان کر چکا تھا۔ تو ہندوستان نے جنگ بندی کے اعلان کے باوجود پیچھے ہٹنے کے بجائے جو NLI کے جوان تھے ان کو نشانہ بنایا، پیچھے ہٹتے جوانوں کو بھی نشانہ بنایا۔ بھارت نے بطالیق ہائٹس پر قبضہ کر لیا، جس کے بعد ہندوستان نے 26 جولائی کو جنگ بندی کے خاتمے کا باقاعدہ اعلان کر دیا۔ مئی سے جولائی تک یہ جنگ تقریباً 3 ماہ تک جاری رہی۔ اس دوران پاکستان کے 527 جوان ہیں وہ کام آئے، 1300 سے زائد پاکستانی جوان جو ہیں وہ زخمی ہوئے۔ ہندوستانی MiG-21، MiG-27 اور Mi-17 طیارے یہ تباہ ہوئے، اور ایک پائلٹ، ہندوستانی پائلٹ، اس کو جنگی قیدی بھی بنایا گیا۔ دوسری جانب اس جنگ میں 400 پاکستانی جوان اور متعدد مجاہدین شہید ہوئے، اور پاکستان نے اس جنگ میں لڑنے والے حوالدار لالک جان شہید اور کیپٹن کرنل شیر خان شہید کو بہادری پر سب سے بڑا فوجی اعزاز نشان حیدر دیا۔ ہندوستان نے بھی اپنے 4 جانبازوں گرینیڈیئر یوگیندر سنگھ یادو، لیفٹیننٹ منوج کمار پانڈے، کیپٹن وکرم بترا اور رائفل مین سنجے کمار کو پرم ویر چکرا کا جو اعزاز ہے اس سے نوازا۔ اس جنگ میں جہاں ہندوستان نے ٹائیگر ہل سمیت متعدد پوسٹیں واپس حاصل کیں، تو عسکری اہمیت کی حامل اہم چوٹیاں اور علاقے آج بھی پاکستان کے قبضے میں ہیں۔ مارکولا پاس .5353 جہاں سے دراس ٹاؤن اور NH-1 8 کلومیٹر تک نظر آتا ہے، دالوناگ 1، دالوناگ 2 جہاں سے NH-1 کا 10 کلومیٹر کا حصہ نظر آتا ہے۔ کارگل سیکٹر میں بنکر ریجز، یہاں سے کارگل ٹاؤن اور ایئرپورٹ بھی زومنگ ڈیوائسز سے دیکھا جا سکتا ہے، اور اسی طرح سے کشمیر ویلی کی طرف کی چوٹیاں، اور سب سے اہم سنگروتی ٹاپ یہ بھی پاکستان کی فوج کے قبضے میں ہیں۔ یوں پاکستان کی جانب سے آپریشن کو پیما کے جو جغرافیائی اہداف تھے، ایک بڑا ہدف یہی تھا جس پر پاکستان کی گرفت آج بھی مضبوط ہے۔ پاکستان کے بعد کے آنے والے جو سیاسی حالات تھے ان پر بھی اس جنگ نے بڑے گہرے اور انمٹ نقوش چھوڑے ہیں، جبکہ مشرف اور نواز شریف کے مابین جو اختلافات تھے ان کی بھی بڑی وجہ یہی ایک جنگ اور اس کے حالات اور مختلف سیاسی حوالوں کے جو فیصلے تھے یا سیاسی حالات تھے وہ بھی رہے ہیں۔ ان ساری چیزوں کا ذکر بھی ہم آنے والی کسی ویڈیو میں کریں گے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ ابھی تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔